बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, हमास के मुजाहिदीन की जानिब से बिलखुसूस उनके तर्जुमान की जानिब से एक्स यानी ट्विटर के मालिक एलोन मस्क को गज़ा का दौरा करने के हवाले से जो दावत दी गई थी, उस पर एलोन मस्क ने आज बाकायदा अपना रद्द-अमल देते हुए उन्होंने गज़ा का दौरा करने से साफ इनकार उन्होंने कर दिया है। इसकी वजह क्या बनी है? क्यों उन्होंने इनकार किया है? और इनकार करते हुए उन्होंने बाकायदा ट्विटर यानी एक्स में अपना क्या मौक़िफ़ वाज़ेह किया है? एक तो इसकी तफसीलात आप तक पहुँचाएँगे और उसके अलावा नाज़रीन, यूक्रेनी फ़ौज के मिलिट्री इंटेलिजेंस के जो सरबराह हैं, उसकी एहलिया को आज ज़हर दिया गया है। ज़हर किसने दिया है? क्या वजह बनी है? और अभी उनकी हालत कैसी है? ये भी बताएँगे। उसके अलावा नाज़रीन, अमेरिकी फ़ौजी तैयारा गिरकर जो तबाह हो चुका है, उसकी वजह क्या बनी है? ये भी बताएँगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं, बर वक्त से आप तक पहुंच सके। और हमारे अगर आप लोग वीडियो को लाइक करते हैं या फिर शेयर करते हैं, तो यकीनन उससे हमारी हौसला अफजाई हो जाती है और हम बेहतर तरीके से मजीद रिसर्च करके अच्छे प्रोग्राम्स आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करते हैं। और हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करना भी ना भूलिए। आप लोगों को बताते चलें कि हमास के तर्जमान की जानिब से गजा के दौरे के हवाले से एक्स के जो मालिक है एलोन मस्क को बाकायदा दावत दी गई थी और हमास के तर्जुमान की जानिब से कहा गया था कि जिस तरह आपने तिल अबीब शहर का दौरा कर चुके हैं, इसी तरह आप गज़ा का भी दौरा करें और गज़ा के अंदर इसराइली बर्बरियत, ज़ुल्म व सितम, मासूम बच्चों की शहादतें और फिर वहाँ जो तबाहकारियाँ हो चुकी हैं, वो ख़ुद आप अपने आँखों से देखें, आपको अंदाज़ा होगा। क्योंकि ट्विटर के जो मालिक है एलोन मस्क ने 2 रोज़ कबल उन्होंने तिल अबीब का वो दौरा कर चुके थे, जहाँ वो इसराइली वज़ीर-ए-आज़म से भी मिल चुके थे और एक अहम मंसूबे पर भी बात हुई थी और फिर एक मुआहिदा भी हो चुका था। क्योंकि जब से एलोन मस्क ने कहा था कि बाकायदा थ्रू इंटरनेट जो है वो गज़ा के अंदर जो है हम सहूलियात मुहैया करेंगे और हम मज़ीद गज़ा में लोगों के लिए इमदाद पहुँचाएँगे। उन्होंने जो ही ये बयानात दे चुके थे, उसके बाद पूरी दुनिया से बिलखुसूस यूरोपीय ममालिक और इसराइल की जानिब से जो है एलोन मस्क को बड़ा टफ टाइम दिया गया था, उसकी बहुत ज़्यादा मुखालफत की गई थी और उनको तनकीद का निशाना बनाया जा चुका था। और बहुत सी कंपनियों ने बाकायदा एलोन मस्क के साथ जो माहिदे हो चुके थे एडवर्टाइजिंग कंपनियों की जानिब से, बाकायदा वो तमाम माहिदे भी तोड़े जा चुके थे। उसके बाद उन्होंने फौरी तौर पर वो पहुँच गए 27 नवंबर को तिल अबीब शहर और वहाँ उन्होंने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म से भी मुलाकात को कर चुके थे। और नाज़रीन, आप लोगों को बखूबी मालूम है कि एलोन मस्क ने गज़ा में मौसलाती निज़ाम और इंटरनेट बंदिश पर सैटेलाइट इंटरनेट सर्विस देने का ऐलान किया था और उस पर ये मुखालिफत जो की गई थी, उसके बाद बाकायदा इनका एक माहिदा भी हुआ और जो ही ये तफसीलात सामने आ गई, तो उसके बाद गज़ा से बाकायदा हमास के तर्जुमान की जानिब से कहा गया कि आप आएँ और विज़िट करें। तो उन्होंने आज साफ इनकार कर दिया है कि मैं इस वक़्त जो है गज़ा का दौरा नहीं कर सकता हूँ और इस वक़्त गज़ा का दौरा करना उन्होंने कहा है कि बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है। लेकिन उन्होंने साथ-साथ ये भी कहा है कि मेरा मानना है कि तवील मियाद बुनियादों पर खुशहाल गज़ा तमाम फ़िरक़ैन के लिए बेहतर होगा कि उसके लिए काम करें। वो चाहते तो हैं कि गज़ा के अंदर जो लोग हैं, उनकी मुश्किलात में आसानी आए, लेकिन उन्होंने कहा कि इस वक़्त गज़ा का दौरा करना बहुत ही ख़तरनाक है। वहीं दूसरी जानिब नाज़रीन, इस वक़्त गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक यूक्रेनी मिलिट्री इंटेलिजेंस के सरबराह जो हैं, उनके मुताबिक ये बताया जा रहा है कि मिलिट्री इंटेलिजेंस के चीफ़ की एहलिया को बाकायदा ज़हर दिया जा चुका है, लेकिन वो अभी भी बेहतर है और उनका इलाज जो है वो जारी है। तर्जुमान ने ये भी कहा है कि इंटेलिजेंस जो चीफ़ है, उनकी एहलिया को ज़हर देने की तस्दीक बाकायदा की जा चुकी है। ताहम उन्होंने इस बात की वज़ाहत नहीं की है कि इन्हें कब और किसने ज़हर दिया है। नाज़रीन, मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक यूक्रेन के मिलिट्री इंटेलिजेंस के चीफ़ रूस के खिलाफ बाकायदा बड़े प्लानिंग में बड़े मशहूर थे। वो रूस के दौरान जो जंग हो चुकी है यूक्रेन और रूस की, उसमें इनका बड़ा अहम किरदार था और खुफिया बेहतरीन मनसूबबंदी के हवाले से ये बहुत ज़्यादा मशहूर थे। और रवां साल भी इस पर रूसी सिक्योरिटी इदारों की जानिब से 10 बार कातिलाना हमला हो चुका है, लेकिन वो कामयाब नहीं हुए थे। और यूक्रेनी मीडिया की जानिब से खातून को ज़हर देने की इत्तला सबसे पहले दी गई थी और उस पर रूसी
روس کی جانب سے اس پر کوئی تبصرہ نہیں کیا گیا ہے۔ روسی میڈیا کا کہنا ہے کہ ملٹری انٹیلیجنس چیف کی اہلیہ کو زہر دینے کی اندرونی کہانی کا نتیجہ ہو سکتا ہے، لیکن ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ فی الحال ان کی جانب سے یہ بیان سامنے آیا ہے، لیکن جو روسی ملٹری انٹیلیجنس کے جو سربراہ ہیں یہ بہت زیادہ مشہور ہیں اپنے پلاننگ کے حوالے سے، تو ان کی اہلیہ کو جو زہر دیا گیا ہے وہ ابھی اس کی حالت کافی بہتر بتائی جا رہی ہے، اور اس وقت باقاعدہ جو ان کی ٹریٹمنٹ ہے وہ جاری ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، آج امریکی فوجی طیارہ جاپان کے یاکوشیما جزیرے کے قریب جو ہیں گر کر وہ سمندر میں تباہ ہو گیا ہے، اور ترجمان جاپانی کوسٹ گارڈ کا کہنا ہے کہ امریکی فوجی طیارہ یاگوشیما جزیرے کے قریب جو ہیں گر کر تباہ ہوا ہے، اس میں 6 افراد جو ہیں سوار تھے، اور جاپان کے کوسٹ گارڈ کے مطابق جائے حادثہ کے قریب جو ہیں ایک شخص کی جو لاش ہے وہ مل چکی ہے مردہ حالات میں، اور باقی طیارے میں سوار افراد کی جو حفاظت تھے اس حوالے سے کوئی بھی تفصیلات جو ہیں وہ سامنے ابھی نہیں آئی ہے۔ اور جاپانی ناظرین براڈ کاسٹ کارپوریشن کا کہنا ہے کہ ہائیبریڈ طیارہ جو ہے وہ کوشیما ہائی وے اڈے پر وہ اترنا چاہتے تھے، لیکن جو ہی وہ لینڈنگ کے دوران جو ہے ان کا ایک انجن نے کام چھوڑ دیا، اس پر آگ لگنے کی وجہ سے یہ تباہ ہو چکا ہے، اور مقامی وقت کے مطابق 5:40 میں یہ ریڈار سے غائب ہو چکا تھا، اور اس کے بعد یہ پتہ چلا ہے کہ وہ گر کر تباہ ہو چکا ہے۔ اس حوالے سے امریکہ کی جانب سے ابھی اس پر کوئی بات نہیں کی گئی ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ آج کی ایک بڑی اہم خبر یہ بھی ہے کہ امریکہ میں سکھ علیحدگی پسند رہنما کے قتل کی سازش کے کیس میں امریکہ نے بھارتی شہری پر فرد جرم باقاعدہ عائد کر دیا ہے، اور امریکی پروسیکیوٹر کے مطابق بھارتی شہری جو تھے وہ نیو یارک میں بھارتی نژاد امریکی جو شہری تھے جو سکھ علیحدہ پسند تنظیم سے ان کا واپس تعلق تھا، ان کے قتل کی باقاعدہ ایک سازش کی گئی تھی، اور امریکی قانون نافذ کرنے والے اداروں نے اس سازش کو بے نقاب کر دیا ہے۔ اور امریکی پروسیکیوٹر کا کہنا ہے کہ ہم امریکی سرزمین کے اندر اپنے شہریوں کو ہر صورت کے بہتر طریقے سے ان کی حفاظت کرنا، ان کو ایک ماحول مہیا کرنا ہماری پہلی ذمہ داری ہے۔ تو ان کا کہنا ہے کہ اپنے شہریوں کو قتل کرنے کی کوششوں کو برداشت کسی صورت ہم نہیں کر سکتے ہیں، اور امریکہ یا بیرون ملک امریکیوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی تحقیقات اور مقدمہ چلانے کے لیے باقاعدہ ہم تیار ہیں۔ واضح رہے کہ ناظرین کے ایک ہفتہ پہلے برطانوی اخبار نے امریکہ میں جو سکھ علیحدہ پسند تنظیم سے تعلق رکھنے والے جو رہنما تھے ان کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ باقاعدہ بھارتی سازش کو ناکام بنانے کی باقاعدہ ایک خبر دی تھی، اور میڈیا رپورٹ کے مطابق بھارتی شہری کو جون میں چیک ریپبلک میں باقاعدہ گرفتار کیا گیا تھا، اور اس کے بعد انہیں امریکہ منتقل کیا گیا تھا۔ اس سے قبل ناظرین رواں برس جون میں خالصتان تحریک کے رہنما ہردیپ سنگھ نجر کو کینیڈا میں بھی قتل کیا جا چکا تھا، جس کے بعد کینیڈا کے وزیر اعظم نے بھارت پر الزام عائد کیا گیا تھا کہ ہردیپ سنگھ کے قتل میں بھارت ملوث ہے، جبکہ کینیڈا نے بھارتی ایجنسی را کے عہدیدار کو بھی ملک بدر کیا تھا۔ دونوں ممالک کے درمیان سفارتی کشیدگی کے بعد سے سینئر سفارتکاروں کو بھی ملک چھوڑنے کے احکامات جاری کیے گئے تھے، جبکہ دونوں ممالک نے اپنے شہریوں کے لیے بتایا تھا کہ وہ ٹریول ایڈوائزری بھی باقاعدہ جاری کی تھی، لیکن اس کے بعد جو حالات تھم چکے ہیں۔ تو یوں اس وقت پوری دنیا میں جہاں بھی اگر کوئی بھی موجود ہے سکھ علیحدہ پسند تنظیم سے تعلق رکھنے والے رہنما، تو ان کے لیے بہت زیادہ مشکلات پیدا کی گئی ہیں، لیکن امریکہ کی جانب سے یہ واضح طور پر کہا گیا ہے کہ کسی صورت ہم برداشت نہیں کریں گے کہ اپنے کسی بھی شہری کو اگر کوئی بھی قتل کرنا چاہتا ہے تو اس کے خلاف جو ہے باقاعدہ ٹف ٹائم دیا جائے گا، اور اپنے شہریوں کی حفاظت کے لیے ہم آگے بڑھ کر کام کریں گے۔ اور ناظرین، بتایا جا رہا ہے کہ باقاعدہ یہ جس شخص نے ان کو قتل کرنے کی کوشش کر رہا تھا یا اس کی پلاننگ میں شریک تھا، وہ باقاعدہ اس وقت انڈیا کے ایک اہم عہدیدار حکومت کے جو حصہ ہیں ان کے کہنے پر باقاعدہ یہ پلاننگ کے ساتھ وہ مارنا چاہتے تھے، تو اس پر امریکہ کی جانب سے دو ٹوک انداز میں واضح کیا جا چکا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین، عارضی جنگ بندی کے آخری روز حماس نے مزید 2 یرغمالیوں کو رہا کر کے اسرائیلی حکام کے حوالے کر دیا ہے، اور یوں اس وقت بھی باقاعدہ
جو جنگ بندی کا جو معاہدہ ہے اس کو مزید آگے بڑھانے کے لیے قطر کی جانب سے بھی کوششیں تیز کی جا رہی ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔